बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, जब मक्की लश्कर और मदनी लश्कर दोनों आमने सामने आ गए और लड़ाई का और बैटल का, जंग का वक्त भी आ गया, तो उस वक्त सबसे पहले मक्की लश्कर की तरफ से जो शख्स सबसे पहले काम आया और जिसको मारा गया वो तलहा बिन तलहा अब्दरी था। ये काफ़रों में से बड़ा ही एक बहादुर शख्स समझा जाता था और उसकी जो बहादरी के चर्चे थे। और ये निकला मक्की लश्कर में से और अपने ऊँट पर सवार था और मुसलमानों को इसने दावत मुबारज़त दी, यानी कि दो बदू लड़ाई की, फ़ेस टू फेस एक बंदे का मुकाबला करना, सामना करना, इसको मुबारज़त कहते हैं। तो उसने दावत मुबारज़त दी। तो बाज़ रवायात के मुताबिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और कुछ रवायात के मुताबिक हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु जो है वो निकले उसका सामना करने के लिए। और ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु फ़ौरन जो है वो छलांग लगा के उसके ऊँट पर चढ़े और उसको पकड़ के नीचे गिराया और उसका सर जो है वो तन से जुदा कर दिया। तो उसके बाद इस मंज़र को देख के अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत खुश हुए और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हर नबी का एक हवारी होता है और मेरा हवारी हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। जिस तरह हमने पिछले एपिसोड में तज़किरा किया था कि अबू सुफियान ने जो बनु अब्दुद्दार थे उनको बड़ा ही एक जो है वो आर दिलाई थी और उनको जोश दिलाया था कि तुमने अपना जो झंडा है उसको बड़े अच्छे तरीके से संभालना है। तो यही हुआ, बनु अब्दुद्दार ने इस लड़ाई में जो झंडा था उसको बड़ी ही जांफशानी के साथ और बड़े ही जोशो वलवले के साथ थाम के रखा। उनका झंडे का एक अलंबरदार झंडा उठाता, कत्ल हो जाता, वो कत्ल होता, दूसरा उठाता, वो भी कत्ल हो जाता, तीसरा कत्ल होता, चौथा कत्ल होता। तो इस तरह बनु अब्दुद्दार के जो है वो कंटिन्यूसली 10 अफराद जो है वो झंडे को थाम के और उसकी हिफाजत में कत्ल हो गए। और जब उनके 10 अफराद कत्ल हो गए तो उसके बाद बनु अब्दुद्दार में से कोई ऐसा शख्स बाकी नहीं बचा था कि जो उस झंडे को थाम सके। तो उनका एक ग़ुलाम जिसका नाम सवाब था, उसने फिर उस झंडे को थामा और इस कदर बहादरी से थामा कि वो जो अपने उसके सरदार थे, मालिक थे, उनसे भी बहादरी में आगे बढ़ गया। उसके दोनों बाजू कट गए तो वो ज़मीन पे बैठा और घुटनों और अपने सीने के साथ जो है वो उसने लगा के झंडे को, अलम को बुलंद रखा। लेकिन उसके बाद जब वो मारा गया तो उनका झंडा भी ज़मीन पर आ रहा और कोई भी ऐसा शख्स नहीं बचा था कि जो उस झंडे को उठा सके और झंडा उठाने वालों में से कोई भी शख्स बाकी नहीं बचा था। ये सूरत हाल थी और जो मुसलमान थे, मुसलमान बड़ी ही बहादरी के साथ कुफार मक्का का मुकाबला कर रहे थे, सामना कर रहे थे और मुसलमानों पर एक जो है वो रूह परवर जो है वो मंज़र उस वक्त मौजूद था और मुसलमान जो है बड़े ही अज़्म मुसम्मम के साथ कुफ़ार की गर्दनें उड़ा रहे थे। और हज़रत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह अन्हु, जिन्होंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से तलवार ली थी और उसका हक़ अदा करने का वादा फ़रमाया था, वो अपना वादा पूरी तरह ईफ़ा कर रहे थे और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अता करदा तलवार के ज़रिए से काफ़रों की खोपड़ियों को उड़ा रहे थे। ये मंज़र जारी था और इस दौरान में एक सानिहा, एक वाक़या ये पेश आया कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद कर दिया गया। वो भी अपनी बहादरी के जौहर दिखा रहे थे, जो भी चीज़ उनके सामने आती तो वो उसका जो है वो ऐसा ख़ात्मा करते और उसको नेस्तो नाबूद करके रख देते। तो उनको इस जंग में शहीद कर दिया गया और शहीद भी जो है फ़ेस टू फेस लड़ाई में नहीं किया गया, बल्कि उनको छुप के वार किया गया और जो है वो बुज़दिलों की तरह उनको मारा गया। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद किया था वहशी बिन हरब ने। वो ख़ुद बयान करते हैं कि हुआ ये कि मैं जुबैर बिन मुतइम का ग़ुलाम था और जंग बदर में जुबैर बिन मुतइम के चचा तुअयमा बिन अदी उस जंग में काम आ गए थे, उनको कत्ल कर दिया गया था। और जुबैर बिन मुतइम को इस बात का बड़ा गम था और उसने वहशी बिन हरब से कहा कि अगर तुम ओहद में जो है वो मेरे चचा का बदला लो और
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو قتل کر دو، شہید کر دو، مار دو، تو اس کے بدلے میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ تو وحشی کہتے ہیں کہ جب جنگ احد کی تیاری ہوئی، لوگ جنگ کے لیے نکلے، تو میں بھی جو ہے ان کے ساتھ نکلا، اس نیت کے ساتھ کہ میں نے حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید کرنا ہے اور اس کے بدلے میں آزادی حاصل کرنی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں جو ہے وہ نشانہ بازی میں بہت ماہر تھا، اور میرا نشانہ جو ہے وہ بہت کم ایسا ہوتا تھا کہ چوکتا ہو، میں جہاں پہ نشانہ لگاتا وہ ٹھیک اپنے نشانے پہ لگتا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نکلا اور کفار کے لشکر کے ساتھ اس جنگ میں آ گیا، شریک ہو گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا جو ہے وہ ان کو تلاش کرنے لگا اس لڑائی کے دوران۔ تو میں ایک پتھر کی اوٹ میں تھا اور حمزہ رضی اللہ عنہ مجھے نظر آئے، تو میں نے جو ہے وہ تیر تھاما، اس کو تولا، لیکن اس سے پہلے ایک اور کافر سبا بن عبد العزیٰ مجھ سے پہلے ان تک پہنچ گیا، اور حمزہ رضی اللہ عنہ نے تلوار چلائی تو گویا کہ سبا بن عبد العزیٰ کا سر تن کے ساتھ تھا ہی نہیں۔ تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے وہ اپنے تیر کو تولا، جب صحیح نشانے پہ آ گیا تو میں نے وہ تیر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی طرف جو ہے وہ پھینک دیا، اور وہ سیدھا ان کی ناف کے نیچے لگا، اور ناف کے نیچے لگنے کے بعد وہ زمین پر گرے۔ انہوں نے میری طرف اٹھنا چاہا لیکن تکلیف کی شدت سے اٹھ نہیں سکے، اور وہیں وہ شہید ہو گئے۔ تو جب وہ شہید ہو گئے تو میں ان کے پاس گیا، اپنا تیر نکالا اور واپس اپنی جگہ پہ جا کے بیٹھ گیا۔ اب مجھے اس جنگ سے کوئی سروکار نہیں تھا، مجھے جو کام کرنا تھا وہ میں کر چکا تھا۔ تو حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے، لیکن اس کے باوجود بھی مسلمانوں کی جرأت و بہادری میں کوئی فرق نہیں پڑا، اور وہ اسی طرح کفار کا مقابلہ کرتے رہے، ان کی گردنیں تن سے جدا کرتے رہے۔ اسی جنگ میں حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ ان کی بھی شہادت ہوتی ہے۔ یہ ایک ایسے صحابی ہیں کہ جنگ احد کا جب اعلان ہوا تو ان کی نئی شادی ہوئی تھی، اور جب اعلان ہوا تو یہ اپنی بیوی کے پاس تھے، اور اسی حالت میں جو ہے وہ یہ اس جنگ میں شریک ہوئے، اور جو ہے وہ اس جنگ میں کام آ گئے، شہید کر دیے گئے، اور انہی کو حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ کو غسیل الملائکہ کا لقب دیا گیا۔ ناظرین اکرام، ہم نے تذکرہ کیا تھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک پہاڑی پہ 50 تیر اندازوں کا دستہ مقرر فرمایا تھا۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ خالد بن ولید نے مسلمانوں کا بایاں بازو توڑ کے 3 دفعہ کوشش کی کہ مسلمانوں کی پشت پر جا کے ان پہ حملہ کیا جائے، لیکن تینوں دفعہ ان ماہر تیر اندازوں نے خالد بن ولید کے حملے کو پوری طرح ناکام بنایا۔ تو اس کے بعد جب مسلمان اپنی بہادری کے جوہر دکھا رہے تھے، کفار کو مار رہے تھے، قتل کر رہے تھے، تو ایسے میں مشرکین کی تقریباً شکست ہو گئی۔ انہوں نے بھاگنا شروع کر دیا، اور صحابی رسول بیان کرتے ہیں کہ جو کفار کی عورتیں تھیں ان کو ہم نے بھاگتے دیکھا، اور وہ پہاڑوں کی طرف بھاگ رہی تھیں، اور انہوں نے اپنے جو کپڑوں کو اوپر اٹھایا ہوا تھا اور ہم ان کی پازیبیں دیکھ رہے تھے۔ تو اس طرح جو ہے کفار و مشرکین نے اس جنگ میں مار کھانے کے بعد بھاگنا شروع کیا، لیکن اس کے بعد جو ہے اس لڑائی کا منظر تقریباً بدل گیا، پوری طرح بدل گیا۔ وہ کیسے بدلا اور کیوں کر بدلا، اس پر بات کریں گے آئندہ ایپیسوڈ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔